नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। प्यारे भाइयों, बहुत ही मुबारक वक़्त गुजर रहा है। शोबानुल मुअज़्ज़म का महीना बड़ी शान वाला महीना है। रमज़ानुल मुबारक के साथ जुड़ा हुआ ये महीना है। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शोबान व बल्लिगना इला शहरी रमज़ान। ऐ अल्लाह, मेरे रजब में भी बरकत दे, मेरे शोबान में भी बरकत दे। रब करीम ने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया। रजब में बरकत हुई, अल्लाह करीम ने अपने नबी को सैर करवाई और आसमानों में बुला लिया। ये रजब की बरकत थी। ये दुआ भी कबूल हुई, शोबान में बरकत हुई, अल्लाह ने मुबारक रात अता फरमाई, जिसको लैलतुम मुबारका भी कहते हैं, लैलतुस शक भी कहते हैं, लैलतुल मग़फ़िरा भी कहते हैं, लैलतुश शफ़ाअ भी कहते हैं। शफ़ाअत वाली रात है, मग़फ़िरत वाली रात है, मुबारक रात है, बाबरकत रात है। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नतुल बक़ी में तशरीफ़ ले जाते और वहां जाकर के जाने वालों के लिए इसाले सवाब फरमाते, दुआ करते उनके लिए। तो कब्रिस्तान तशरीफ ले जाना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इसलिए था ताकि अल्लाह की रहमत बरस रही है। वैसे तो सारा साल आदमी अल्लाह की रहमत को तलाश करता है, लेकिन ये जो मुबारक घड़ियां हैं, इनमें अल्लाह की रहमत बंदे को तलाश करती है। इसलिए महरूम न रहे। बाबरकत रात आ रही है, बारात वाली रात आ रही है। इस रात में फीहा युफ्रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, बड़े बड़े फैसले होते हैं कि आने वाले साल में किसकी मौत है, किसका कफन बसारों में आ रहा है, कौन रहेगा और कौन न रहेगा। ये इस रात में सारे फैसले होने जा रहे हैं। हमारे यहां तो कोई फैसला हो नहीं पाता, लंबा वक्त गुजर जाता है। आप देख रहे हैं हालिया इलेक्शन हुए, अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ, जबकि अल्लाह ने ये फैसले की रात रखी है, लैलतुम मुबारका। ये बारात वाली रात है। इसमें अल्लाह से मांगा जाए, अल्लाह कोई हमें शफीक हुक्मरान अता करे जो अपनी रियाया के ऊपर अपना रहम और अपने रहम के जरिए से रियाया के ऊपर शफकत करे, इनके गम को अपना गम बनाए, गुरबा के साथ मोहब्बत करने वाला हो और अपनी अवाम के साथ शफकत रखने वाला हो। इसलिए इस रात में एक तो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगनी है। अल्लाह ताला गुनाहों को मुआफ़ फरमाने वाले हैं। इस रात में गुनाह मुआफ़ होते चले जाते हैं, लेकिन याद रखना, बाज लोग ऐसे हैं जिनके गुनाह इस रात में भी मुआफ़ नहीं होते। शराब से तौबा न करने वाला, गीबत करने वाला, इसी तरह से किसी का नाहक माल खाने वाला, सूद खाने वाला, माँ बाप का नाफरमान, इन लोगों की तौबा भी इस रात जो है, अगर तौबा नहीं करते तो इनकी कोई दुआ कबूल नहीं होती। तौबा कर ले तो अलग चीज है, वरना इनके लिए इस रात में भी मुआफी नहीं है। तो मेरे प्यारे भाइयों, कुछ काम करने के हैं और कुछ काम ना करने के हैं। करने के काम ये है, क़ुमू लैलहा, कि इस रात में क़ियाम किया जाए,
نوافل پڑھے جائیں، قرآن عظیم الشان کی تلاوت کی جائے، تسبیحات کی جائے اور عبادت کی جائے، لیکن یہ انفرادی اعمال ہے، انفرادی عبادات ہیں، ان کو کیا جائے۔ اور جو کچھ نہیں کرنا وہ یہ ہے کہ اس رات میں پٹاخے نہیں مارنے، اس رات میں آتش بازی نہیں کرنی۔ یہ ہمارے قریب ہی شہر ہے، اس میں ایک دربار ہے، دربار میں سونے والے تو اللہ والے تھے، بعد والوں نے کام خراب کیا اور وہ ایسا کرتے ہیں اس رات میں لاکھوں روپے کی آتش بازی کر جاتے ہیں، قوم کا وقت بھی برباد کیا، اپنا وقت بھی برباد کیا اور پیسہ بھی برباد کرتے ہیں۔ تو آتش بازی نہیں کرنی، پٹاخے نہیں مارنے، بلکہ قوموا لیلہ، رات کو قیام کرنا ہے، رب کریم سے معافی مانگنی ہے کہ سر شام ہی سے رحمت برسنا شروع ہو جاتی ہے اور اللہ کریم فرماتا ہے حل من مستغفر، کوئی معافی مانگنے والا ہے؟ آج میں نے رحمت دریا موجوں پہ آ کر کے اللہ کی رحمت برستی ہے، اس برستی ہوئی رحمت سے فائدہ اٹھانے کا وقت یہ ہے کہ اللہ سے مغفرت مانگی جائے۔ حل من مسترزق، کوئی روزی کا متلاشی ہے تو اللہ تعالیٰ نے آپ نے در کھولے ہوئے ہیں، اللہ سے غنا مانگا جائے، رزق حلال مانگا جائے، جو مانگیں گے حلال چیزیں اللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ یہ مانگنے کی رات ہے۔ آگے دن جو آ رہا ہے یہ بھی بہت قیمتی ہے، یہ جو دن ہے قوموا لیلہ صوموا نہارہ، اگلے دن میں روزہ رکھا جائے۔ یاد رکھنا روزہ نفلی ہے، اگر کوئی نہیں رکھے گا تو اس کے اوپر کوئی تنبیہ نہیں ہے، ڈانٹ ڈپٹ نہیں ہے، اگر کوئی رکھے گا تو اس کو اجر ملے گا کہ اللہ تعالی اپنی طرف سے بہترین جزا اور بدلہ دیں گے، سال بھر برکت رہے گی۔ رات کو عبادت کی جائے، اگلے دن روزہ رکھا جائے۔ تو پیارے بھائیوں، ہم پیچھے نہ رہیں، اللہ سے معافی مانگیں، اور معافی مانگنے کا طریقہ یہی ہے کہ نفلیں پڑھ کے قرآن عظیم الشان کی تلاوت کر کے انفرادی دعا میں لگا جائے۔ اعمال سارے انفرادی ہیں، اجتماعی نہیں ہے، انفرادی اعمال کیے جائیں اور رب کریم سے معافی مانگی جائے، اپنے لیے بھی، جانے والوں کے لیے بھی، جتنے مسلمان ہیں سب کے لیے، خاص کر جو امتحان کی گھڑیوں میں اپنے بچے ذبح کروا رہے ہیں اور اپنا سارا کچھ نچھاور کر رہے ہیں، قبلہ اول کی جنگ لڑ رہے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ ان کے لیے خصوصی دعائیں کی جائیں کہ اللہ قبلہ اول کو آزاد کرے، امت مسلمہ پہ کوئی صبح طلوع ہو جائے، امت مسلمہ زوال سے نکل جائے، عروج آ جائے، اللہ انقلاب برپا کر دے کہ حالات بدلنے والے اللہ ہی ہے۔ تو اللہ سے یہ دعائیں کی جائے تاکہ عالم اسلام اوپر آ جائے اور غیر نیچے چلے جائے۔ اللہ پاک سمجھ عمل کی توفیق دے۔